बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत के साथ होंगे। खुदा आपको खुश रखे, आबाद रखे और ढेरों खुशियाँ अता फरमाए। आज अपने इस प्रोग्राम में मैं आपको चिकन सज्जी पुलाव की रेसिपी बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही सिंपल तरीके के साथ मैं आज आपको घर पे ही चिकन सज्जी पुलाव की रेसिपी बनाना सिखाऊंगी। आप भी मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको भी यकीनन मेरी चिकन सज्जी पुलाव की ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। इसी के साथ अब हम चलते हैं अपनी आज की रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन सज्जी पुलाव। चिकन सज्जी पुलाव बनाने के लिए हमें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है, इसमें एक अदद हमने चिकन लिया है और इसको इस तरीके के साथ गहरे गहरे हमने कट लगा लिए हैं और इसकी टांगों को इस तरीके के साथ हमने धागे की मदद से बांध लिया है। साथ ही ड्राई मसालों में हमें जिन मसालों की ज़रूरत है, इसमें हमें चाहिए नमक, हमें चाहिए 1 टेबल स्पून या आप हस्बे ज़रूरत भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कुटी हुई लाल मिर्च 2 टेबल स्पून, हल्दी 1/2 टेबल स्पून, काला नमक हमें चाहिए 1/2 टेबल स्पून और साथ ही गरम मसाला पाउडर हमें चाहिए 1/2 टेबल स्पून। इसके साथ ही पिसा धनिया हमें चाहिए 1 टेबल स्पून और साथ ही पिसा हुआ रोस्ट किया हुआ ज़ीरा हमें चाहिए 1 टेबल स्पून और साथ ही वाइट सिरका हमें चाहिए आधी प्याली। अदरक और लहसुन का पेस्ट हमें चाहिए 2 टेबल स्पून। लेमन हमें चाहिए 1 अदद और साथ ही जर्दा कलर हमें चाहिए 2 चुटकी। सबसे पहले एक बोल लेकर इसमें हमने आधी प्याली सिरका ऐड कर देना है और साथ ही इसमें हमने अपने तमाम ड्राई मसाले ऐड कर देने हैं और साथ ही इसमें हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है। इसके साथ ही 1 अदद लेमन को हमने इस तरीके के साथ अपने इस मसाले में निचोड़ देना है। इसके साथ ही हमने इसमें तकरीबन 2 चुटकी जर्दा कलर ऐड कर देना है। चम्मच की मदद से इन सारे मसालों को हमने अपने सिरके के अंदर अच्छे तरीके के साथ मिक्स कर लेना है और अपने चिकन के ऊपर इस तरीके के साथ हमने मसाला लगा लेना है और जहां पर हमने कट लगाए हैं, इन कटों के अंदर भी हमने मसाला भर लेना है। हमारे चिकन पर बहुत ही अच्छे तरीके के साथ मसाला लग चुका है। अब हमने इसको 1 से 1.5 घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है ताकि हमारे चिकन में मसाला अच्छे तरीके के साथ जज्ब हो जाए। 1.5 घंटे के बाद हमारा मसाला चिकन में बहुत ही अच्छे तरीके के साथ जज्ब हो चुका है। इस स्टेप पर हमने एक पतीला लेकर इसमें नमक की लेयर लगा लेनी है और अपने नमक के ऊपर हमने इस तरीके के साथ एक जाली वाली प्लेट रख देनी है और साथ ही इसके ऊपर हमने इस तरीके के साथ अपना चिकन ऐड कर देना है और अपने चिकन के ऊपर एक ब्रश की मदद से इस तरीके के साथ हमने ऑयल लगा लेना है। अपने चिकन की साइड को चेंज करके दूसरी तरफ से भी हमने अच्छे तरीके के साथ ऑयल लगा लेना है। अपने चिकन को ऑयल लगाने के बाद हमने ढक्कन की मदद से इसको कवर कर देना है और चूल्हे की फ्लेम को हमने बहुत ही स्लो कर देना है। 1 घंटे के लिए हमने अपने चिकन को स्लो फ्लेम पे अच्छे तरीके के साथ पकाना है। दरमियान में हमने 1 या 2 बार अपने चिकन को लाजमन चेक करना है। जितने टाइम में हमारा चिकन पककर रेडी होगा, इतनी देर में हम अपने चावल रेडी कर लेते हैं। चावल बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, इसमें हमने लिए हैं चावल तकरीबन 3 पाव। इसके साथ ही प्याज हमने लिए हैं 2 मीडियम साइज़ के, जिनको हमने बहुत ही बारीक बारीक काट लिया है। इसके साथ ही कुकिंग ऑयल हमने लिया है 1 छोटी प्याली और हरी मिर्च हमने ली हैं 5 से 6 अदद। इसके साथ ही हमने ली है किशमिश 2 टेबल स्पून और साथ ही बादाम हमने लिए हैं 12 से 15 अदद, जिनका हमने छिलका उतार लिया है। लेमन हमने लिया है 1 अदद। साबुत मसालों में हमें जिन मसालों की ज़रूरत है, इसमें हमने ली है बड़ी इलायची 2 अदद और साथ ही हमने बादियान के फूल लिए हैं 2 अदद। इसके साथ ही ज़ीरा हमने लिया है 1 टेबल स्पून और साथ ही हमने नमक लिया है 2 टेबल स्पून या आप हस्बे ज़रूरत भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा पिसी हुई काली मिर्च हमने ली है 1 टेबल स्पून। सबसे पहले एक पैन लेकर इसमें हमने कुकिंग ऑयल ऐड कर दिया है
جیسے ہی ہمارا کوکنگ آئل اچھے طریقے کے ساتھ گرم ہو جائے تو ہم نے اس میں کشمش ایڈ کر دینی ہے اور ساتھ ہی اس میں ہم نے اپنے بادام ایڈ کر دینے ہیں۔ بہت ہی سلو فلیم پہ ہم نے ان دونوں چیزوں کو اچھے طریقے سے فرائی کرنا ہے۔ جیسے ہی ہماری کشمش آئل میں پھول جائے تو ہم نے ان دونوں چیزوں کو ایک برتن میں نکال لینا ہے۔ ہم نے ان کو بہت زیادہ دیر فرائی نہیں کرنا، اس سے ہماری کشمش اور بادام دونوں جل جائیں گے۔ اسی آئل میں ہم نے 2 عدد بڑی الائچی اور ساتھ ہی 2 عدد بادیان کے پھول اور 1 ٹیبل سپون زیرہ ایڈ کر دینا ہے۔ ان تینوں چیزوں کو ہم نے سلو فلیم پہ اچھے طریقے کے ساتھ فرائی کر لینا ہے۔ جیسے ہی ہمارے زیرے کا کلر لائٹ سا چینج ہونا شروع ہو جائے تو ہم نے اس میں باریک کٹی ہوئی پیاز ایڈ کر دینی ہے۔ میڈیم فلیم پہ ہم نے اپنی پیاز کو لائٹ براؤن کر لینا ہے۔ 3 سے 4 منٹ میں ہماری پیاز لائٹ گولڈن براؤن ہو چکی ہے۔ جیسے ہی ہماری پیاز لائٹ گولڈن براؤن ہو تو ہم نے 4 سے 5 عدد اس میں ہری مرچیں ایڈ کر دینی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہم نے اس مسالے میں تقریباً 1.5 کلو پانی ایڈ کر دینا ہے۔ 3 پاؤ ہمارے چاول تھے تو اسی لیے ہم نے 1.5 کلو اس میں پانی ایڈ کیا ہے۔ ہم نے اتنا پانی ایڈ کرنا ہے کہ جس میں ہمارے چاول بہت ہی اچھے طریقے کے ساتھ گل جائیں۔ اس کے ساتھ ہی ہم نے اس میں 2 ٹیبل سپون نمک اور 1 ٹیبل سپون کالی مرچ ایڈ کر دینی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم نے 1 عدد لیمن کو اس طریقے کے ساتھ اپنے پانی میں اچھے طریقے سے نچوڑ لینا ہے۔ ڈھکن کی مدد سے اپنے برتن کو ہم نے کور کر دینا ہے اور 2 سے 3 منٹ تک اپنے پانی کو اچھے طریقے کے ساتھ ہم نے بوائل کرنا ہے۔ جیسے ہی ہمارے پانی میں بوائل آنا شروع ہوں تو اس میں ہم نے اپنے چاول ایڈ کر دینے ہیں۔ چاولوں کو ہم نے آدھے گھنٹے کے لیے بھگو کے رکھ دیا تھا اور ان کا ایکسٹرا پانی ہم نے اب نکال لیا ہے۔ بھگونے سے ہمارے چاول بہت ہی اچھے بنتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی ہاف کشمش اور بادام ہم نے اپنے چاولوں میں ایڈ کر دینے ہیں اور ہاف کو ہم نے اپنے چاولوں کی گارنشنگ کے لیے رکھ لیا ہے اور چمچ کی مدد سے ہم نے اپنے چاولوں کو پانی میں اچھے طریقے کے ساتھ مکس کر لینا ہے اور ڈھکن کی مدد سے اپنے چاولوں کو 7 سے 8 منٹ کے لیے ہم نے کور کر دینا ہے اور درمیان میں ہم نے 1 یا 2 بار اپنے چاول ضرور چیک کرنے ہیں۔ 7 سے 8 منٹ کے بعد ہمارے چاول ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھے طریقے کے ساتھ گل چکے ہیں۔ اب ہم نے چمچ کی مدد سے ایک بار ان کو اچھے طریقے کے ساتھ مکس کر لینا ہے۔ ہمارے چاول بہت ہی اچھے طریقے کے ساتھ مکس ہو چکے ہیں۔ ڈھکن کی مدد سے ہم نے اپنے چاولوں کو کور کر دینا ہے اور توا نیچے رکھ کے سلو فلیم پہ 10 منٹ کے لیے ہم نے دم دے دینا ہے۔ 10 منٹ کے بعد ہمارے چاول ماشاءاللہ سے بالکل ریڈی ہو چکے ہیں اور چمچ کی مدد سے ہم نے اپنے چاولوں کو ایک بار اچھے طریقے کے ساتھ مکس کر لینا ہے۔ 1 گھنٹہ گزر چکا ہے، اب ہم نے اپنا چکن چیک کرنا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا چکن ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھے طریقے کے ساتھ پک کر ریڈی ہو چکا ہے اور لائٹ سا گولڈن کلر ہمارے چکن پر آ چکا ہے۔ بہت ہی احتیاط کے ساتھ ہم نے اپنے چاولوں کو ایک ڈش میں اس طریقے کے ساتھ نکال لینا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس کے اوپر ہم نے اپنا روسٹ کیا ہوا چکن ایڈ کر دینا ہے اور پستہ اور باداموں کے ساتھ اپنے چاولوں کی اچھے طریقے کے ساتھ گارنشنگ کر دینی ہے۔ اگر آپ کو بھی میری چکن سجی پلاؤ کی یہ ریسپی پسند آئی تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کے بارے میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری آج کی چکن سجی پلاؤ کی یہ ریسپی کیسی لگی۔ اسی کے ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، اس سے میری نیو آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتا رہے گا۔ میں اب آپ سے دوبارہ ملوں گی نیکسٹ پروگرام میں ایک نئی ریسپی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت ہی خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ میں اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔